अस्सलाम वालेकुम। जब से इमरान खान को जेल में डाला गया है तो आम आवाम के लिए ये फ़ायदा तो हो चुका है कि जो सियासत करते थे, सियासी पार्टियां हैं जो जमहूरियत के नाम पर सियासत करते हैं, वो पार्टियां, और जो जमहूरियत के नाम पर बूट पॉलिश करते थे, बूट पॉलिशी सियासत करते थे, वो अब लोगों पर ज़ाहिर हो चुका है। लोग अब उसको जानते हैं कि ये जमहूरी पार्टी है और ये गैर जमहूरी पार्टी है। तो ये अब लोगों पर वाज़ेह हो चुका है, इसमें अब कोई दो राय नहीं है। इसी तरह का सहाफ़ी हज़रात जो हैं, उनमें भी जो है लोग फ़र्क जान चुके हैं। अब जानते हैं कि कोई टीवी पर अपना प्रोग्राम कर रहा हो, कोई सहाफ़ी हो, वो आम आदमी ये जान चुका है कि ये बूट पॉलिशी की सहाफ़त कर रहा है, लिफ़ाफ़े की सहाफ़त कर रहा है, और ये आज़ाद तज्ज़िया कर रहा है। इसी तरह का एक सहाफ़ी है तलत हुसैन, सब जानते हैं। एक ज़माने में इसका प्रोग्राम, अच्छा प्रोग्राम हुआ करता था, लोग सुनते थे। और आजकल जो है टट्टू बने हुए हैं, और बूट पॉलिशी की सहाफ़त करते हैं। तो उसका एक क्लिप मेरे सामने आया, 10 मिनट का क्लिप था। उसने इस क्लिप में महमूद खान अकरचकज़ई की साख को नुकसान पहुँचाने की नाकाम कोशिश की है। उसने इस प्रोग्राम में न तज्ज़िया किया है, न महमूद खान अकरचकज़ई पर तनकीद की है। कुल्लम कुल्ला ऐसी बातें की हैं कि महमूद खान अकरचकज़ई को एक सियासतदान के तौर पर नहीं, बल्कि एक कारोबारी आदमी के तौर पर पेश किया इस प्रोग्राम में। तो हर कोई जो थोड़ा बहुत लिखा पढ़ा हो, वो जानता है, जब कोई टीवी पर बोल रहा हो, कोई सहाफ़ी या कोई दूसरा बंदा बोल रहा हो, तो वो उसको जान सकता है कि ये तनकीद कर रहा है, या तज्ज़िया पेश कर रहा है, या वैसी किसी की साख को नुकसान पहुँचा रहा है। तो उसने कुछ सवाल रखे हैं इस बूट पॉलिशी ने। वो कहते हैं महमूद खान अकरचकज़ई के अगर कवायद देखें तो इस पर पूरा नहीं उतरते कि वो अपोजिशन लीडर बने। यानी उसकी पार्टी को देखो, छोटी पार्टी, और उसकी जो दौर है, उसको अगर देखा जाए, वो उस पर पूरा नहीं उतरते। यानी वो इसके अहल है ही नहीं कि तहरीक इंसाफ ने उसको अपोजिशन लीडर के लिए नामजद किया है, यानी उसका कैरियर क्या है ये। और वो सब जानते हैं कि महमूद खान अकरचकज़ई का जमहूरियत के लिए कौन सा जो है वो कौन सा किरदार है, और पश्तूनों के लिए कौन सा किरदार है, वो सब जानते हैं। और दूसरा, ये पख्तूनख्वा मीडिया पार्टी ने कभी 5% से ज़ायद वोट नहीं लिए, और अपने ख़ानदानों में जो है ओहदे बांटे। अब बात यह है कि उनके ख़ानदान के लोग जो है वो अपने हल्के से जो है वो जीतते हैं। और दूसरा ये कि 5% वोट नहीं लिए हैं। बात यह है कि हर दौर में जब भी पश्तूनख्वा मीडिया पार्टी ने, लोगों ने वोट दिए हैं, जब भी पश्तूनख्वा मीडिया पार्टी ने इलेक्शन में हिस्सा लिया है, तो उसका रास्ता रोका गया है, इस्टेब्लिशमेंट ने रोका है। तो 5% क्या 100% वोट भी जो है ले सकती हैं, अगर जो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। पाकिस्तान में हर किसी को पता है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते हैं, और पार्टी को घरेलू तर्ज पर चलाते हैं। ये बात कही है। अब हर किसी को पता है कि पार्टी को वो किस जमहूरी अंदाज से जो है वो चलाते हैं, किस तरह चलाते हैं, हर किसी को पता है। और एयर मार्शल रिटायर्ड अजहर खान और नवाबजादा नसरुल्लाह खान बड़े नाम है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं आते। यानी महमूद खान अकरचकज़ई को मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो कवरेज देती है, और एयर मार्शल असगर खान और नवाबजादा नसरुल्लाह खान जो ये बड़े नाम थे, इनको ये क्यों जो है मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं आए, महमूद खान अकरचकज़ई आए हैं। तो ये कोई मंतक तो नहीं है, ये क्या मंतक है। फील्ड मार्शल जो है असगर खान, वो तहरीक इस्तिकलाल का जो है वो बानी थे। कोई पार्टी से जो है उसकी एफिलिएशन नहीं थी, किसी पार्टी में भी नहीं थे। इसी तरह नवाबजादा नसरुल्लाह खान, वो भी खुशाब पंजाब से थे। उसकी भी जो है डेमोक्रेटिक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी से जो है उसने बुनियाद रखी थी, कोई मकबूल पार्टी नहीं थी। तो अच्छे लोग थे, जमहूरी लोग थे, आइन पर यकीन रखने वाले लोग थे, लेकिन किसी पार्टी से भी जो है इन लोगों का ताल्लुक नहीं है। अब ये मंतक नहीं है कि महमूद खान अकरचकज़ई को जो है मेन स्ट्रीम मीडिया में, महमूद खान अकरचकज़ई को भी जो है मेन स्ट्रीम मीडिया में कभी भी जो है कवरेज नहीं दी गई। बलूचिस्तान को कवरेज मेन स्ट्रीम मीडिया ने कब दी है,
ہر کسی کو پتہ ہے کہ پنجاب سندھ کے علاوہ مین اسٹریم میڈیا میں خیبر پختونخوا اور بلوچستان کو کوریج نہیں ملتی۔ اب پشتون علاقوں سے باہر کوئی سنوائی نہیں ہے محمود خانہ چکزئی۔ اب یہ کہتے ہیں کہ پشتونخوا میں نہیں پارٹی تو صرف پختون علاقوں میں ہے، باقی پنجاب سندھ میں اور ان صوبوں میں نہیں ہے، اور نہ خیبر پختونخوا میں ہے۔ اب بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ پنجاب کی پارٹی ہے، ہر کسی کو پتہ ہے اس کا ووٹ بینک جو ہے بلوچستان میں نہیں ہے، سندھ میں نہیں ہے اور خیبر پختونخوا میں نہیں ہے۔ اس طرح کی پیپلز پارٹی ہے، اس کا ووٹ بینک جو ہے وہ بلوچستان میں کتنا ہے، خیبر پختونخوا میں کتنا ہے، وہ سندھ کی پارٹی ہر کسی کو پتہ ہے کہ یہ ملک جو ہے بین الکثیر القومی زبانیں اس میں بولی جاتی ہیں، تو سندھ کی پارٹی سندھ تک محدود ہے، پنجاب کی پارٹی پنجاب تک محدود ہے، تو پشتونخوا میری پارٹی جنوبی پشتونخوا میں جو ہے وہ اپنی سیاست کرتی ہے۔ تو یہ ٹٹو صحافی یہ کہتے ہیں کہ محمود خانہ چکزئی کو اس وجہ سے بھی جو ہے اپوزیشن لیڈر بننے کی خوشی ہے کہ تاکہ وہ اپنا ایجنڈا منوائے افغانستان کے حوالے سے، بہتر تعلقات ہوں، آزاد تجارت ہو، لوگوں کا آزاد آنا جانا ہو ایک دوسرے سے، یہ ہر کسی کی خواہش ہے۔ یہ محمود خانہ چکزئی کی خواہش نہیں ہوگی، یہ ہر پاکستانی کی خواہش ہے، چاہے وہ پنجاب سے ہو، سندھ سے ہو، خیبر پختونخوا سے ہو، بلوچستان سے ہو، ہر کسی کی خواہش ہے کہ وہ جس خطے میں رہ رہا ہے دوسرے ممالک سے وہ آزاد تجارت کرے، جس طرح یورپ میں ہوتا ہے، اور خوشی کی زندگی گزارے۔ لیکن اب یہ کون سا منطق ہے، یہ ٹٹو صحافی جو ہے یہ بول رہے ہیں۔ تحریک انصاف بطور اپوزیشن وہ بات جو وہ نہیں کرنا چاہتے محمود خانہ چکزئی کے ذریعے کریں گے، یعنی محمود خانہ چکزئی کو تحریک انصاف نے اس وجہ سے آگے کیا، اپوزیشن لیڈر بنایا کہ وہ جو بات نہیں کرنا چاہتے وہ محمود خانہ چکزئی کے ذریعے کریں گے۔ اب بات یہ ہے کہ تحریک انصاف نے وہ کون سی بات چھوڑی ہے جو وہ نہیں کرنا چاہیں گے۔ ہر کلم کلا جو ہے وہ بات کرتے ہیں تحریک انصاف، اور محمود خانہ چکزئی بھی جو ہے کلم کلا تنقید کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ پر، فوج پر، تو اس میں بھی کوئی جو ہے منطق نہیں ہے، بے تک باتیں کی ہے۔ میں نے کہا کہ نہ تجزیہ ہے اور نہ تنقید ہے، اور محمود خانہ چکزئی جنریشن زی نہیں ہے، یعنی وہ بومرز میں ہے، یعنی روایتی سیاستدانوں میں ہے۔ آج کل تو ٹرینڈ ہے کہ تحریک انصاف نے کہا ہے کہ وہ نئے لوگوں کو سامنے لائے گی۔ اب اس نے جو ہے ایک روایتی آپ نے اور اسٹیبلشمنٹ نے جن لوگوں کو بٹھایا ہے وہ بھی تو بومرز ہیں، شہباز شریف، نواز شریف اور دوسرے، تو یہ بھی کوئی منطق نہیں ہے۔ اب اور تحریک انصاف میں اگر دیکھا جائے تو وہ لوگ آئے ہیں جو غریب لوگ ہیں سیاست میں، بالکل۔ اب یہ اس وجہ سے یہ ٹٹو صحافی بول رہے ہیں کہ محمود خانہ چکزئی جو ہے نہ اسٹیبلشمنٹ کو گوارا ہے اور نہ دوسرے قوتوں کو گوارا ہے، اور جو غیر جمہوری قوتوں پارٹیاں ہیں ان کو گوارا نہیں ہے، اور اس طرح کے بوٹ پالشی جرنلسٹ ہیں ان لوگوں کو گوارا نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے ایک ینگ آدمی اگر ہوتا، ایک ینگ لڑکا اگر ہوتا پوزیشن لیڈر میں تو بہت اچھا ہوتا۔ تو تحریک انصاف جو ہے جو زمانے سے کہہ رہی ہے کہ یہ نوجوانوں کی پارٹی ہے، یہ بھی کوئی منطق نہیں ہے۔ اور اسٹیبلشمنٹ محمود خانہ چکزئی کا اپوزیشن لیڈر بننے کا اس وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کو خوشی ہوگی کہ محمود خانہ چکزئی جو ہے وہ کاروبار بھی کرتے ہیں، یعنی سیاست بھی کرتے ہیں، کاروبار بھی کرتے ہیں، کاروباری شخص ہے، تو اس وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کو کوئی خوف نہیں ہے۔ اور اب اس کا یہ منطق ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ کو خوف نہیں تو 5 مہینے یہ کیوں اس کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا، اور اس نے محمود خانہ چکزئی کو بطور کاروباری شخص اس پروگرام میں بنایا کہ یہ کاروبار کرتے ہیں، اور کاروباری لوگ جو ہے وہ انقلاب نہیں لاتے۔ تو اب ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ کون سا تجزیہ ہے، یہ کون سی تنقید ہے۔ تو اور پھر کہا ہے کہ اگر اسی طرح جس طرح محمود خانہ چکزئی بولتے ہیں، کھل کر بولتے ہیں، اس نے زہریلا پن استعمال کیا۔ اس نے کہا کہ اگر محمود خانہ چکزئی قومی اسمبلی میں زہریلا پن اگلے تو اس کا نقصان تحریک انصاف کو ہوگا، یہ اس کا تجزیہ ہے۔ زہریلا پن کہہ رہے ہیں قومی اسمبلی میں، تو یہ اس طرح کے ٹھٹو صحافیوں کو جواب دینا چاہیے، اور اسی طرح کا جو ٹھٹو پن کرتے ہیں تو اس کو جواب دینا چاہیے۔ تو
महमूद खान चगज़ई जो है खुलकर बोलते हैं, खुलकर फ़ौज पर तनकीद करते हैं, एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करते हैं, गैर जमहूरी क़ुव्वों पर तनकीद करते हैं, और ये सहाफ़ी जो है बोलते हैं कि ज़हरीलापन। तो महमूद खान चगज़ई जो है अगर हकीकत बोलते हैं, वो आपको ज़हरीलापन लगे, तो वो हमें आम आवाम को कबूल है कि वो जो कुछ भी कहते हैं, कौमी असम्बली में हो या कौमी असम्बली के बाहर हो, जो करते हैं, जो कुछ बोलते हैं, वो सच बोलते हैं, आपको ज़हरीलापन लगे। तो ये जो इस तरह के सहाफ़ी हज़रात टट्टू और बूट पॉलिश करते हैं, उनके लिए जवाब।